अस्सलाम वालेकुम। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। शुक्रिया। भाई सदा असूल ये है कि वो भी असूल लगती है।
علی کے ذہن میں زینب رسول لگتی ہے. اصول یہ ہے کہ وہ بھی رسول لگتی ہے، علی کے ذہن میں زینب رسول لگتی ہے. اور کہا بتول نے کئی بار اپنی بیٹی سے، بتول میں ہوں، مجھے تو بتول لگتی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر،
थी, अनोखी थी। हैदर कहते हैं कि उसे सहा मांग रहा था, उन्हें आप पेश करके कि किसी दिन दो शेर मुसलमान कसीदा फिर कसीदा जाकर इतने में अंदर जो पटवारी खुली है, मगर एक दो जाकर अपने टाइम पर थोड़े लेट हो गए, जिन दिन थोड़ा मसला बढ़ गया। वो मैंने हुक्म मिलेगा साजे के दरबार खाली तलाश की जाओ, मैं कहना थोड़े आम तक पढ़ा तो जब एक किस्सा तो बादशाह को लग करा मनिया उस शरीर में जिन जिंदगी किसी तो ना डरे है ना नसे है तो ना किसी लसन दिता है। Thank you.
अनोखी थी ये हैदर खैरात की तरतीब, अनोखी थी ये हैदर। कहते हैं कि शायर से सखा मांग रहा था, तो जबरदस्ती की हजार से सिर्फ फरमाओ आदम को लेके खातम तक भाई शहजाद हर नबी को हर वली को आवाज कुदरत आई कुछ मांग मैं देवा कुछ मांग मैं देवा। अगली सत्र में दसना चाहना कि बतूल के बकरे को मेरे मालिक ने मेरे खालिक ने इख्तियारात कितने अता किए। जो बंदे हुसैन ने जुटी का सदका खाते हो उन्होंने बंदे मेरी गल है जो अली के पुत्र अली बादशाह सोचने वास्ते आए यकीन सोचने को नहीं आया बल्कि जो सोचते उन्होंने मेरी गल नहीं जिन्हें अली से अली के पुत्र कायरा हाज दरबार मुश्किल कुशा बनाया है उन्होंने बंदे मेरी गल है उन्होंने अपने राज अपने मालिक अपने जिंदगी के कंट्रोलर हुसैन की शान का दसना आदम तो लैके खातम तक हर नबी हर वली आवाज कुदरत आई कुछ मांग मैं देवा कुछ मांग मैं देवा ਬੰਦਾ ਸੁਬਾਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ।
گزارا جی تھکے بیٹھے ہو تو پڑھو تو سنتے اصل
قسم پڑھنا ہے گردن توڑ دیتا ہے اور علی کے نام کا نعرہ لگانے سے نہ جھجکا کر یہ نعرہ بخت کا ڈوبا ستارہ جوڑ دیتا ہے جدو کچھ منگل ہوگا شدہ
پیچھے میں بڑے نوکر لفظ لکھے سفید میدان مارچان یا کربار کے بھائی علی میرے پترا کے مقابلے چ اپنے پترا نو بھیج پہلا تو بادشاہ فرمایا دشمن ہو کے گل چنگی کیتی ہے برائی ماما کے پتر بنے دے نہیں مگر میں نہیں وعدہ پہ کرنا اج تیرے پترا کے مقابلے چ میرا پتر لڑے حسین عزیز تو لچھ شہید ہوئے
وجہ کیا ہے جو امت بنی توجڑا سا اجن نہیں تہائی تے واسطے بازو قلم کیوں ہوندا اس بندے دا سوال جڑی گل کیتی میں بند شکل پڑھا زینب عباس نے بازوان نے آسرے تے وطن تو ٹوٹی کھائی اس زینب تے